अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। कहानी शुरू करने से पहले मैं आप सबसे गुजारिश करूंगी कि आप मेरे इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा ताकि आपको मेरी हर आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलिए चलते हैं कहानी की तरफ। 100 साल बाद की 5वीं किस्त। नूरी गाड़ी में बैठी थी। इनको शायद नूरी के भागने की फिक्र ही नहीं थी। शायद वो समझ रहे थे कि भीड़ की तरह डरी सहमी सी रहने वाली ये मासूम सी लड़की इन भेड़ियों के जंगल से निकलकर भागने का सोच भी नहीं सकती। मगर ये इनकी खाम ख्याली थी। वो जैसे ही सब उतर कर नीचे गए, नूरी ने आस्था से गाड़ी का दरवाजा खोला और बाहर निकलकर दौड़ लगा दी। वो सब गाड़ी की दूसरी तरफ नीचे झुके गाड़ी को देखने में मशरूफ थे। उनको नूरी के कदमों की आवाज ने मतवज्जा किया। नूरी गाड़ी से निकलकर गाड़ी के दाएं तरफ भागी थी। अगर वो कुछ दूर आहिस्ता चलती तो शायद इनसे कुछ और दूर निकल जाती, मगर आजाद होने की फिक्र में वो भूल गई थी कि इसके कदमों की आवाज इन तक पहुंच सकती है। कदमों की आवाज सुनकर वो सब उस तरफ मतवज्जो हो गए। अंधेरे में दूर जाते एक साये को देखकर वो इसके पीछे भाग पड़े। इस वक्त नूरी के सिवा यहाँ ऐसा कोई नहीं था जो इस तरह भागता। नूरी इनसे कुछ फासले पर चली गई। वो चंद पल नजर तो आई और फिर अंधेरे में गुम हो गई। सामने कुछ फासले पर झाड़ियां सी थी। कमाल और उसके साथी भागते हुए वहां तक पहुंचे, मगर नूरी का कहीं अता पता न था। वो इधर ही कहीं छुपी होगी। ढूंढो उसे। कमाल अपने साथियों से मुखातिब था। रात आहिस्ता आहिस्ता सरकती जा रही थी और बहुत देर से उसे तलाश कर रहे थे, मगर नूरी इनको कहीं न मिली। इन झाड़ियों से आगे दूर तक साफ इलाका था। किसी के छुपने की कोई जगह ही नहीं थी। वो यहीं कहीं दुबकी बैठी होगी। अच्छी तरह ढूंढो उसे। अब की बार कमाल के लहजे में गुस्सा वाज़ेह था। इसके साथी एक दूसरे से जरा फासले पर होकर नूरी को ढूंढने लगे। साईं, ये छुपी है इधर। कुछ देर बाद अचानक ही कमाल के एक साथी की आवाज आई। इसने नूरी को बालों से पकड़कर घसीटने की कोशिश की। इसकी आवाज सुनकर दूसरे भी इसकी समीप चल पड़े। करीब पहुंचकर कमाल ने गुस्से में नूरी को एक जोरदार थप्पड़ मारा। नूरी को अपना गाल सुलगता हुआ महसूस हुआ। इसकी आंखों में आंसू आ गए। मुझसे भागकर कहाँ जाएगी तू? साथ ही इसने काटदार लहजे में नूरी से कहा। अपने गम में इनके कदमों की आवाजें करीब आती हुई सुनकर नूरी झाड़ियों के करीब बने एक छोटे से टीले के पीछे लेट गई थी, जहाँ से कुछ देर बाद इसे देख लिया गया। कमाल के एक साथी ने इसका बाजू पकड़ा और साथ चलने का कहा। नूरी अब भी खुद को छुड़ाने की नाकाम कोशिश कर रही थी। कमाल ने इसे बालों से पकड़ा और तकरीबन घसीटता हुआ झाड़ियों की दूसरी तरफ ले जाने लगा। बालों को झटका लगने से नूरी के सर में दर्द की एक लहर उठी और इसके मुंह से बेसाख्ता एक चीख निकली। कमाल गुस्से में हैवान बना हुआ था। इसने कोई परवाह नहीं की और नूरी को इसी अंदाज से घसीटता हुआ दूसरी तरफ ले गया। अपने कमाल के साथी ने जैसे ही इसके जिस्म की तरफ हाथ बढ़ाया, ऐन इसी लम्हे कोई अचानक इनके सरों पर आ खड़ा हुआ। किसी को यूं अचानक अपने सामने पाकर वो बिदक कर पीछे हटे और पत्थर की मूर्तियां बने इसे तकने लगे, जो इनको अजीब से अंदाज में देखे जा रहा था। ये एक खूबसूरत नौजवान था जिसने आम पुराने से कपड़े पहन रखे थे। कौन हो तुम? कमाल का एक साथी हिम्मत करके बोला। रात के इस पहर इस सहरा बयाबान में यूं अचानक एक खूबसूरत नौजवान को देखकर वो बौखला से गए। ऐसे हालात में जहन में आने वाला पहला ख्याल किसी जिन या भूत का ही होता है। अलबत्ता नूरी खौफजदा नहीं हुई थी। वो बस उम्मीद भरी नजरों से उस नौजवान को तकने लगी। आम हालात होते तो इसे बिराने में रात के इस पहर नूरी किसी इंसान को देख लेती तो इसे भी भूत समझकर बेहोश हो जाती, मगर इस वक्त और इन हालात में इसे जिन भूतों का कोई खौफ नहीं था, क्योंकि जिन या भूत ज्यादा से ज्यादा इसे जान से मार देते, मगर ये इंसान नुमा दरिंदे तो इसकी इज्जत के दर पे थे और गैरतमंदों के लिए इज्जत ही हमेशा जान से बढ़कर होती है। कौन हो तुम? इस पर कमाल ने इससे पूछा। मोलसक। नौजवान के मुंह से पुकार सी निकली। मोलसक? सबके मुंह से बैक निकला। ये कैसा नाम है बाबा? कमाल के एक साथी ने कहा, मगर मोलसक ने कोई जवाब ना दिया। हिंदू हो? इसी ने दोबारा मोलसक से पूछा। मोलसक को क्या पता था हिंदू मुसलमान क्या होते हैं। ये तो बस इंसानों को जानता था। इससे अगर ये पूछते कि इंसान हो तो शायद ये सच बता देता। किस गोट के हो? यहाँ इस वक्त क्या कर रहे हो? कमाल ने जरा रौब से पूछा।
اس کی حالت سے کمال کو لگا شاید قریبی کے کسی غریب ہاری کا بیٹا ہے، اور غریب ہاری تو ان کی ریت میں آتے ہیں، وہ چاہے کسی بھی گوٹ کے ہوں۔ ملصق نے کوئی جواب نہیں دیا۔ نوری زمین پر بیٹھی اس عجیب نوجوان کو دیکھے جا رہی تھی، جو نہ تو کسی کے روپ میں آ رہا تھا اور نہ ہی اس کے چہرے پر کسی خوف کا کوئی تاثر تھا۔ وہ سپاٹ چہرہ لیے باری باری سب کو دیکھے جا رہا تھا، جیسے فیصلہ نہ کر پا رہا ہو کہ اسے کیا کرنا چاہیے۔ میں نے تم سے پوچھا ہے کون ہو تم؟ اب کی بار کمال نے ذرا غصے میں کہا۔ ملصق نے معصومیت سے کہا۔ تو کمال جھلا گیا۔ کیا ملصق لگا رکھی ہے؟ سچ بتاؤ کون ہو تم؟ ملصق ہوں، پھر وہی جواب تھا۔ چھوٹے سائیں کی بات کا صحیح جواب دے۔ کمال کا ایک ساتھی نمک حلال کرنے آگے بڑھا۔ اس نے ملصق کا گریبان پکڑنے کی کوشش کی، مگر یہ اس کی زندگی کی ایک بہت بڑی غلطی ثابت ہوئی۔ اس نے جیسے ہی ملصق کا گریبان چھونے کی کوشش کی، ملصق بدک کر پیچھے ہٹا۔ ملصق کو پیچھے ہٹتا دیکھ کر وہ آدمی آگے بڑھا اور اس کے گریبان پر ہاتھ ڈالنے کی کوشش کی۔ ملصق کے منہ سے پھنکار سی نکلی اور اس نے اس آدمی کو بازو کی لپیٹ میں لے کر پٹخ کر زمین پر دے مارا۔ زمین ریتلی نہ ہوتی تو یقیناً اس آدمی کی ریڑھ کی ہڈی ٹوٹ جاتی۔ اس نے شرمسار ہو کر اٹھنے کی کوشش کی، مگر ملصق نے اسے مہلت ہی نہ دی۔ ملصق کا پاؤں اس کے نرخے کی جگہ پر پڑا۔ اس آدمی کی آنکھیں ابل آئیں، وہ تڑپا اور دوسرے ہی پل ٹھنڈا ہو گیا۔ کمال اس کے باقی دو ساتھی گنگ ہو کر اسے دیکھ رہے تھے۔ انہیں یقین نہیں ہو رہا تھا ان کے سامنے فقط چند سیکنڈ میں ان کا ایک آدمی مر گیا ہے۔ یہ منظر دیکھ کر نوری یکدم اٹھ کر ملصق تک پہنچی تھی۔ اللہ سائیں کا واسطہ مجھے بچا لو، اللہ سائیں کا واسطہ، نوری نے ہاتھ جوڑ کر ملصق سے کہا۔ ملصق کو اللہ کا بخوبی علم تھا۔ روئے زمین پر تمام مخلوق اپنے خالق کو بخوبی جانتی ہے، حتیٰ کہ شجر اور حجر بھی۔ کمال اور اس کے ساتھی نوری کے پیچھے بھاگتے وقت اپنا اسلحہ گاڑی میں ہی بھول آئے، ورنہ شاید ملصق کے لیے پریشانی ہو سکتی تھی۔ کمال ایک طرف کھڑا رہا۔ اس کے باقی دو ساتھیوں نے ملصق کو قابو کرنے کی کوشش کی۔ وہ جیسے ہی ملصق کے قریب آئے، ملصق نے ایک کو گریبان سے پکڑا اور دوسرے کے کندھے پر اپنے دانت گاڑ دیے۔ اس کے بعد اس نے دوسرے کے بازو پر دانت گاڑے۔ دونوں بس ایک پل کھڑے رہے، دوسرے پل ان کا جسم کپایا اور وہ کچی دیوار کی طرح زمین پر آ گرے۔ نوری بے یقینی سے یہ سب دیکھ رہی تھی۔ کمال نے اپنے ساتھیوں کا حشر دیکھا تو بھاگنے کی کوشش کی۔ ملصق کے منہ سے پھنکار سی نکلی اور دوسرے لمحے اس نے چھلانگ لگا کر کمال کو جکڑ لیا۔ کمال ملصق کے بازوؤں کی حراست میں تھا۔ اسے لگا جیسے کسی اسپہا نے اس کو اپنی لپیٹ میں لے رکھا ہے۔ اسے اپنی پسلیاں ٹوٹتی محسوس ہو رہی تھی۔ کمال کا دم گھٹنے لگا۔ اس نے بولنے کی کوشش کی مگر ناکام رہا۔ چند پل وہ لاش بن کر ملصق کے ہاتھوں میں جھول گیا۔ کمال کو چھوڑ کر اس نے نوری کی طرف دیکھا۔ اندھیرے میں اس کی سرخ چمکتی آنکھوں نے نوری کے جسم میں سنسنی دوڑا دی۔ تو آج اس کہانی کی قسط نمبر 5 کا اختتام ہوتا ہے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ کہانی پسند آ رہی ہوگی، تو اس کی اگلی قسط میں کچھ دن بعد لے کر حاضر ہوں گی۔ شکریہ۔